दानियाल हसन रजा अटक। इन सिलेक्टेड नामों में से कुरानदाजी यानी ड्रॉ के जरिए निकलने वाला नाम दानियाल हसन रजा अटक, इनको तोहफे में 1 साल की माहनामा फैजान मदीना की बुकिंग दी जाएगी। ये अपना नाम या जिसका भी नाम पेश करेंगे उनको 1 साल तक उनके एड्रेस पर कलर्ड माहनामा फैजान मदीना पहुंचाया जाएगा इंशाअल्लाहुल करीम। सल्लु अलल हबीब। अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो रिसाला पढ़ना सुनना होता है, अमीर सुन्नत जो अपनी दुआएं जो अता फरमाते हैं, तो अगर हमारे नाजरीन इस पर तवज्जो दें तो इंशाअल्लाहुल करीम ऐसा नहीं होगा कि कोई रिसाला हमारा छूटेगा, बल्कि ख़ुद ही आगे बढ़कर हम मालूम करेंगे कि कौन सा रिसाला है जिसको पढ़ने सुनने वालों को अमीर सुन्नत ने इतनी दुआओं से नवाजा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत प्यारी और बेहतरीन मालूमात का ये ज़रिया बनता है हफ्तावार रिसाला। तो इसको पढ़ने और दूसरों को पढ़ाने सुनने या दूसरों को सुनाने की आदत डालेंगे, इंशाअल्लाहुल करीम खूब बरकतें नसीब होंगी। खुदा के फजल से गम पर है साया गौसे आजम का, हमें दोनों जहां में गए सहारा गौसे आजम का। गौसे आजम मीरा गदाए गौसे आजम, मीरा गदाए गौसे आजम मीरा। मदनी मुज़ाकरों से इश्क़ मुस्तफ़ा मिला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुबह बहारा जो मैंने देखी इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इससे पहले कभी नहीं देखी। सुबह बहारा के बाद बस मेरा माहौल ही चेंज हो गया और इंशाल्लाह दाढ़ी की भी नियत की है। और इससे पहले जो मैंने दाढ़ी छोटी करवाई है इससे भी मैं तौबा करता हूँ और मज़ीद इंशाल्लाह दाढ़ी बढ़ाऊँगा और इमाम शरीफ की भी नियत करता हूँ। फैज़ान कुरान हदीस कोर्स के लिए 6 इस्लामी भाई मेरे साथ हैं तहसील दुर्ग से, जो बलुचिस्तान का बहुत ही आखिरी तहसील और आखिरी ज़िला है। अल्हम्दुलिल्लाह आज पहली दफ़ा लाइव मदनी मुज़ाकरा देखने को मिला। पहले तो मदनी चैनल पे या मोबाइल पे देखते रहते थे, लेकिन आज जो सरूर और लुत्फ़ आया बहुत ही माशाल्लाह। बस दिल तो ये कहता है कि यहाँ से जाएं ही नहीं। फैज़ान मदीना में जो है मदीने का फैज़ान बढ़ रहा है ना। मदनी मुज़ाकरा तो मैं कह रहा हूँ कि बस बच्चे से लेकर बूढ़े तक सबके लिए ही मुफीद है, सबको ही देखना चाहिए, क्योंकि अमीर सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह हकीमुल उम्मत है इस दौर के अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत सारी मालूमात बच्चों के हवाले से भी मिल जाती है, बड़ों के हवाले से, और दुनियादार हो चाहे दीनदार हो सबके लिए फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह। जो दुनियादार बंदा होगा वो यकीनन दीन के करीब आएगा, उसको पता चलेगा कि इस्लाम की असल तरवीज व इरशाद क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह वो यहाँ से बहुत कुछ सीखेगा। ब्लड बैंक में मेरी जॉब है, मैं ब्लड बैंक का काम करता हूँ। दावत इस्लामी का हर काम जो है ना वो लाजवाब होता है। अल्हम्दुलिल्लाह थैलीसीमिया के बच्चे को भी इतना ब्लड दे दिया कि हमारे ये जो ब्लड बैंक के ना जो स्टोरेज फुल हो गई, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इतना ब्लड हमें दे दिया। मैं दावत इस्लामी में जब मैं नहीं आता था ना, हमारे वहाँ से इज्तिमा वगैरह के लिए गाड़ी निकलती थी ना, आस्ता आस्ता मैं यहाँ पर आता रहा माशाल्लाह। अमीर सुन्नत एक बार अपना मुरीद नहीं कराते मुज़ाकरे में, इज्तिमा वगैरह में मुरीद करवाते गौस पाक का अपने ज़रिए, और मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह अमीर सुन्नत का मैंने मुरीद अपने आप को मान लिया अल्हम्दुलिल्लाह। मदनी मुज़ाकरे की बरकत तो अभी मैं आज की आपको बताऊँ तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे फैसलाबाद और लाहौर से 2 हमारे इस्लामी भाई आए, तो माशाल्लाह उन्होंने नीयतें की हैं, बहुत अच्छी नीयतें की कि इंशाअल्लाह यहाँ आकर जो रूहानी सुकून मिला है और इल्म मिला है वो इंशाअल्लाह अब लाहौर या फैसलाबाद जाएंगे तो वहाँ पर भी कोशिश ये होगी कि हमारी हम इज्तिमा में मदनी मुज़ाकरे में शरीक हों। बिन कासिम जामा मस्जिद ओस्मानिया, वहाँ से 34 इस्लामी भाई फैज़ान मदीना में 3 दिन के लिए मदनी काफ़िले में आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने मदनी मुज़ाकरे में भी शिरकत की और मदनी मुज़ाकरे में इनका ज़हन बना, तो मदनी मुज़ाकरे के फ़ौरन ही बाद अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल सब ने ही 34 के 34 इस्लामी भाइयों ने इमाम शरीफ का ताज सजा लिया। 8 इस्लामी भाइयों ने 12 माह में सफ़र करने की नियत की है, जो 10वें महीने की पहली तारीख से ही इंशाअल्लाह सफ़र में रवाना होंगे। और 20 इस्लामी भाई अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल जो हैं वो फैज़ान नमाज कोर्स करेंगे इस महीने की 21 तारीख को। एक इस्लामी भाई ऐसा है जिन्होंने जामिअतुल मदीना में दाखिला लेने की नियत की है, और सब ने ये नियत की है कि अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इज्तिमा में खुद भी पाबंद होंगे अल्लाह के फजलो करम से, और अपने साथ कोशिश करेंगे कि हर हफ्तावार इज्तिमा में 2 इस्लामी भाइयों को इंशाअल्लाह ले आएँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। मदनी मुज़ाकरे में जहाँ सुनने के बहुत सारे फ़वाइद हासिल होते हैं, तो वहीं देखने की भी बहुत बरकतें मिलती हैं। तो चाहिए यही कि मदनी मुज़ाकरा देखें भी गौर से और सुने भी तवज्जो से, तो इंशाअल्लाह इसकी खूब बरकतें नसीब होंगी।
تو انشاءاللہ ابھی سوالات کا سلسلہ ہو رہا ہے. آپ بھی اگر اپنے سوالات ہمیں بھیجنا چاہیں، نمبر آپ کو نظر آ رہا ہے، آپ واٹس ایپ کے ذریعے، ٹیکسٹ کے ذریعے، لائیو فیس بک پیج پر بھی آپ چاہیں تو اپنے سوالات جو ہے وہ ہمیں بھیج کر ممکنہ صورت میں ہم اس کو چلائیں گے بھی. اور اسی طرح جو بچوں کے آپ تاثرات اور انداز دیکھتے ہیں، اگر آپ کے گھر میں بھی بچوں کے ایسے تاثرات ہیں، ایسے کلپس ہیں، تو یہ ویڈیو کلپ بھی آپ ہمیں بھیج سکتے ہیں، تو انشاءاللہ ممکنہ صورت میں ان کو بھی چلانے کی ترکیب بنائی جائے گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. رسالہ ضیاء درود و سلام سے آج کی تاریخ 27 ربیع الاول شریف کی مناسبت سے 27 نمبر فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قیامت کے روز اللہ پاک کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا. 3 شخص اللہ پاک کے عرش کے سائے میں ہوں گے. عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد فرمایا نمبر 1 وہ شخص جو میرے امتی کی پریشانی دور کرے. نمبر 2 میری سنت کو زندہ کرنے والا. نمبر 3 مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھنے والا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نویت سنت الاعتکاف جب کبھی داخل مسجد ہوں اعتکاف کی نیت ضرور کر لیا کریں. جب تک مسجد میں رہیں گے ثواب ملے گا. یاد رکھیے مسجد میں کھانا پینا، سونا، سحری، افطار، آب زمزم شریف پینا، دم کیا ہوا پانی پینا، نیاز کھانا وغیرہ اسی صورت میں جائز ہوتے ہیں جبکہ اعتکاف کی نیت کی ہو. نہیں کی تھی تو اب افطار کا وقت آ گیا تب بھی مسجد میں افطار نہیں کر سکیں گے. ہاں اعتکاف کی نیت کر لیجئے اور افطار بھی کر لیجئے. تاہم مناسب یہ کہ ثواب کے لیے اعتکاف کی نیت کریں اور نیت کرنے کے بعد کچھ ذکر و درود پڑھ لیں، خواہ 12 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اب بے شک افطار کریں. اگر پہلے سے ہی آپ مسجد میں داخل ہوئے نیت تھی آپ کی تو اب نئے سرے سے نیت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. مزید اچھی اچھی نیتیں بڑھا لیجئے. ادھر ادھر دیکھنے، باتیں کرنے، دوسروں اشارے کرنے، خود کشادہ ہو کر انہیں پھیل کر دوسرے کو تنگ ہو کر بیٹھنے پر مجبور کیے بغیر اور دیوار وغیرہ سے ٹیک لگائے بغیر اللہ کریم کی رضا کے لیے توجہ سے دینی باتیں سنوں گا. صلو علی الحبیب سن کر بلند آواز سے درود شریف پڑھوں گا. مجبوری نہ ہوئی تو صلاۃ السلام تک ٹھہرا رہوں گا اور اپنی جگہ سلام کے بعد چھوڑوں گا. ختم ہونے کے بعد آگے بڑھ کر عیسائی بھائیوں سے سلام و مصافحہ کرنے اور آئندہ بھی آتے رہنے کی اور دیگر نیکی کی دعوت دینے کی سعادت حاصل کروں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. آپ سوالات کیجئے. ہر سوال کا جواب وہ بھی بالصواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں. بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں. بھول ہونے کی صورت میں مجھے قبول کرتا پائیں گے انشاءاللہ الکریم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. امیر اہل سنت سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں کچھ اس طرح سے لکھا تھا: عبادت کوئی دلیل نہیں، معاملات سے پتہ چلتا ہے
کہ خدا کا خوف ہے کہ نہیں؟ آپ اس بارے میں کیا ارشاد فرمائیں گے؟ خوف خدا نہیں ہوگا تو عبادت ہوگی کیسے؟ عبادت یہ ایک پوسٹ جو اس پہ اتفاق نہیں ہے میرا، کیونکہ عبادت تو خوف خدا ہی کا پتہ دیتی ہے. اگر خوف خدا نہ ہوتا تو ہم مسجد میں کاہے کو ہوتے ہیں؟ خوف خدا نہ ہوتا تو لاکھ نیند ہے، کڑکڑاتی سردی ہے، لیاپ میں بڑا مزہ آتا ہے، تو ہم یہ چھوڑ کر سب ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے بھی فجر پڑھ گزرتے ہیں نا. تو عبادت ہی تو ہے. تو اگر خوف خدا نہ ہوتا تو کوئی نماز نہ پڑھتا، اور بھوک پیاس روزے میں کون برداشت کرتا بھائی؟ خوف خدا کی وجہ سے یہ سب کر رہے ہیں. تو بہرحال لے کے یہ نہ کہا جائے کہ عبادت کوئی دلیل نہیں ہے. خوف خدا تو معاملات کے ذریعے، یہ الگ بات ہے، معاملات کے ذریعے بھی خوف خدا کی پہچان ہوگی، اپنے اخلاقیات کے ذریعے، پڑوسیوں کے ساتھ سلوک کے ذریعے، والدین کے ساتھ حسن سلوک کے ذریعے، رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کے ذریعے، صلہ رحمی کے ذریعے، کاروبار میں، دیگر بہت سارے زندگی کے معاملات ہیں. تو ان میں بھی خوف خدا کا پتہ تو چلے گا کہ جب بندہ گناہ سے بچ کر کے اگر پھونک کر قدم اٹھاتا رہے گا تو یہ خوف خدا والا ہے. اور اگر ایسا نہیں کرے گا تو اس میں خوف خدا کی کمی ہے. ورنہ مسلمان کو کچھ نہ کچھ تو خوف خدا ہوتا ہے. ایک نماز نہیں پڑھے گا تو عید کی نماز کو پہنچ جائے گا. عید کی نماز بھی نہیں پڑھتا تو کبھی تو دل میں یہ ہوتا ہوگا کہ یار میرا رب، میں کیا کروں گا، اگر اللہ ناراض ہوا تو میں تو مر جاؤں گا. کچھ نہ کچھ ایسا مسلمان کو ان مانو کر خوف خدا ہوتا ہی ہے. ابھی اس کے درجات ہیں، خوف خدا اعلیٰ درجے کا خوف خدا، تو وہ تو مطلب سب سے زیادہ خوف خدا تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر یہ کہ انبیاء کرام علیہ السلام، صحابہ کرام، اولیاء کرام، یہ سب خوف خدا کے حامل تھے، خوف خدا والے تھے. اور آج بھی خوف خدا والے لوگ ہیں. بے نمازی ہے، سخت گناہ گار ہوتا ہے بعض اوقات بندہ، لیکن اس کے اندر کچھ نہ کچھ خوف خدا ہوتا ہے، جبکہ ہے مسلمان ہونا ہی خوف خدا کی دلیل ہے کہ اس کو کفر سے اس لیے نفرت ہے، وہ اس لیے کافر رہنا، غیر مسلم رہنا نہیں چاہتا کہ یہ اپنے رب سے ڈرتا ہے. یہ بھی تو اسلام قبول کیا اس نے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. میرا نام محمد احمد رضا اطاری ہے. میں مرکزی جامعۃ المدینہ فضائے مدینہ کا 5 سال کا طالب علم ہوں. میرا آپ کی بارگاہ میں یہ سوال عرض ہے کہ ہم ویٹنگ ایریاز میں کیسے وقت اپنا گزاریں؟ ویٹنگ ایریا. اچھا، ویٹنگ ایریا. پہلے ویٹنگ روم سنتے تھے، جب پورے ایریا ویٹنگ ہو گئے. نہیں، وہ جیسے ڈاکٹر کے یہاں جاتے ہیں تو ان کا جو ویٹنگ روم ہوتا ہے نا، وہ ایک کمرہ ہوتا ہے، ایریا بھی کہتے ہیں اس کو. اچھا چلو ٹھیک ہے. ویٹنگ ایریا میں یا مطلب یہ کہ مسلمان کا کوئی وقت جو ہے نا وہ فالتو نہ گزرے، یہ خیال رکھنا ہے اس کو. یہاں تک کہ سوئے تو سونا بھی اس کا عبادت ہو جائے، اور اس کا طریقہ زیادہ مشکل نہیں یاد آنا چاہیے کہ عبادت پر قوت حاصل کرنے کے لیے سوؤں گا. تو یہ اب سارا وقت اس کا عبادت میں گزرے گا کہ واقعی عبادت پر قوت تو حاصل ہوتی ہے، عبادت کی طاقت آتی ہے سونے سے. حسب ضرورت سونا، زیادہ سونا پھر وہ کھونا ہی کھونا ہے، پھر اس کے الگ معاملات ہیں اور نقصانات بھی ہیں. اسی طرح قبر میں لیٹنے کو یاد کرے کہ آج ابھی سو رہا ہوں، قبر میں بھی تو اسی طرح مجھے سلایا جائے گا. تو آج تو یہ لحاف ہے، گدیلا ہے، یا مطلب اپنی مرضی کا ماحول ہے، اور پنکھا بھی چل رہا ہے تو اے سی بھی چل رہا ہے، لیکن قبر میں بھی مجھے سونا ہے. وہاں کیا حال ہوگا میرا؟
अगर मेरे पास नेक आमाल ना हुए, रब की रज़ा शामिल हाल ना हुई, तो ये अपने मतलब यानी कब्र में लेटने को याद करे, तो इंशाअल्लाह ये भी सवाब में वक्त गुजरेगा इसका। तो यूँ मतलब ये कि वेटिंग रूम में भी या वेटिंग एरियाज में भी वो अपनी तस्बीह निकाल लें, डिजिटल तस्बीह साथ रखने की आदत करें, दुरूद पाक पढ़ते रहें, तो ये भी मतलब अच्छा ही वक्त गुजरेगा। मज़ीद ये कि वहाँ दूसरे लोग भी होते हैं, तो अगर दूसरे लोग हैं तो उनसे मतलब तरकीब बनाएं, उन पर मौके की मुनासिबत से इनफिरादी कोशिश करें। इनफिरादी कोशिश बोलते हैं कि अकेले को मौके की मुनासिबत से नेकी की दावत देना, अकेले को इनफिरादी फर्दन फर्दन, है ना, तो उसको नेकी की दावत दें, अपना तारुफ कराएं, उसका तारुफ लें, और यूँ थोड़ा मानूसियत पैदा होगी तो वो हस्ब मौका, अगर आपको यूँ पता है कि नमाज नहीं पढ़ते तो नमाज की दावत दी जाए, पूछे नहीं कि आप नमाज पढ़ते हैं नहीं, वरना फिर ये कि इज्तिमा की दावत, काफिले में सफ़र की दावत, दावत इस्लामी का तारुफ, तो यूँ मतलब ये कि मौके की मुनासिबत से गुफ्तगू उससे करें तो ये हो सकता है कि आपके करीब आएँ और दावत इस्लामी के माहौल में आ जाएँ। बाद इस्लामी भाई बड़े मिलनसार और इस तरह के होते हैं, इनफिरादी कोशिश में अच्छी इनकी कारकर्दगी होती है। तो ये कि कुछ ना कुछ बंदा करता रहे, चाहे वेटिंग रूम में हो, चाहे कहीं मतलब सवारी पे हो, ट्रेन में हो, बस में हो, हवाई जहाज में हो, जहाँ मुमकिन हो, मौका हो तो इनफिरादी कोशिश करें, वरना दुरूद शरीफ पढ़ता रहे, तिलावत करता रहे, जिक्र व अज़कार करता रहे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। कुछ अरसे पहले आपने एक बड़ी अच्छी तरगीब दिलाई थी, क्योंकि वेटिंग एरियाज में उमूमन जो है वो कुछ LCD भी लगाते हैं। अब वो कोई मैच दिखा रहा है तो कोई उल्टे सीधे प्रोग्राम्स दिखा रहे हैं, तो अगर जिस तरह आपने पहले भी तवज्जो दिलाई कि मदनी चैनल चलाएं, हमारे क्लिप्स चलाएं, तो इस तरह का भी एक अंदाज जो है वो नेकी की दावत आम करने में बेहतरीन जो है वो ज़रिया बन सकता है। और इसी तरह मकतबतुल मदीना के माहनामा फैज़ान मदीना और जो रसाइल हैं वो भी अगर वहाँ टेबलों पे रखे जाएं, तो जो अगर इस तरह का भी कोई अल्लाह करे जज्बा मिले कि आने वाले जो है वो इल्म दीन हासिल करने की नीयत से अगर ये रसाइल पढ़ेंगे, तो ये जो काम करें तो उनके लिए सवाब जारिया का ज़रिया नहीं बन सकता? ये सवाब तो मिलेगा ज़ाहिर है, तो ये तरगीब दिलाएं रिसालों माहनामों की, अपनी तरफ से रिसाले देना कबूलियत की ज़्यादा निशानी है यहाँ, कि शायद वो कबूल कर लेंगे। मुराद ये कि वो बंदा जो है वो बाज़ार से लेने कोई नहीं जाएगा, बहुत मुश्किल है। तो रिसाले नगर एतमाद में लेकर कि मैं रखता हूँ, ताकि वो तवज्जो भी रहे उनकी, वरना को उठा के ले ना चले, लेके चलता ना बने। और अपने ये अगर वाकई वहाँ कोई स्क्रीन लगा हुआ है, TV लगा हुआ है, और ये तो अपने तौर पर उनको समझाया जा सकता है मौके की मुनासिबत से। वही इनफिरादी कोशिश कि ये लगाओ, वो लगाओ, बयान लगाओ, क्लिप्स लगाओ दावत इस्लामी के वगैरह वगैरह, ये भी फ़ायदे वाली चीज़ है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। महबूबे सुबहा महबूबे यज़दा वलियों के सुल्तान। सबसे बड़ा तोहफा हमारी क़यामत के दिन अल्लाह पाक का दीदार का होगा। अल्लाह मुस्तफा के कदमों में मोत देखते फतेह सुनने में हमारा सरकार का मदीना सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। यारा सुए मदीना मस्ताना बन के जाओ, निशमे दो जहाँ का परवाना बन के जाओ। बुला लो या रसूल अल्लाह हबीब अल्लाह। जब तलक के चांद तारे झिलमिलाते जाएंगे, तब तलक जिसने मिलाद हम मनाते जाएंगे।
सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों की प्यारी प्यारी अदाएं। 7 करोड़ मरहबा। अल्लाह पाक सबको बामुल आलिम दीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए और माँ बाप और ख़ानदान वालों समेत बार बार हज नसीब करे, बार बार मीठा मीठा शहर से मीठा मदीना दिखाए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। हसनैन रज़ा बहावलपुर से हूँ। आपकी खिदमत में सवाल ये है कि गरीबी या किसी और वजह से बंदा अपनी पसंदीदा शय हासिल नहीं कर सकता तो उसको क्या ज़हन बनाना चाहिए? सब्र, कि अल्लाह पाक की तकसीम पर राजी रहे और सब्र करे। इसके अलावा ये कि कोई हल भी नहीं है और दिल ना जलाए। अल्लाह का शुक्र है कि उसने ईमान की दौलत दी, तो इन मानों कर तो फिर कोई मुसलमान गरीब ना रहा। सबसे बड़ा दौलतमंद तो मैं हूँ, यूँ ज़हन में मेरा ईमान की दौलत है। फिर ये आज़ा जो हैं ये भी अनमोल ख़जाना है कि आपको कोई बोले कि मैं 1 लाख रुपया दूंगा, एक उंगली का ये पहला सिरा काट के दो, शायद आप तैयार नहीं होंगे। 1 करोड़ दूंगा, एक बाजू पूरा कंधे से काट के दे दो। 10 करोड़ ले लो, दोनों बाजू काट के दे दो। 1 अरब रुपये ले लो, दोनों आंखें निकाल के दे दो। अरे कोई नहीं देगा। तो आप तो खुद, आपकी कीमत अरबों रुपया भी नहीं है, इतनी महंगी आपकी बॉडी है, तो आप गरीब किस बात के। तो यूँ अल्लाह पाक का शुक्र अदा करे कि ये चीज़ में नहीं ले सका, कोई बात नहीं, और बहुत सारी चीज़ें मेरे पास हैं जो अल्लाह पाक ने बगैर मांगे अता की है। ये हवा जो है ना, ये भी आपके पास है। किसी दुनिया की दौलत से आप हवा नहीं खरीद सकते। अगर चंद मिनट के लिए हवा बंद हो जाए तो यहाँ सब लाशों का ढेर लग जाएगा। तो ये हवा अल्लाह पाक ने फ्री दी हमको। अच्छा, फिर ये कि बे मांगे अता फरमाई, हमने कब मांगी थी? हवा। तो यूं अल्लाह पाक ने हमें बहुत दौलतें अता फरमाई हैं, और सबसे बड़ी दौलत ईमान की दौलत। फिर यह कि इश्क रसूल की दौलत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दावत इस्लामी भी किसी दौलत से कम तो नहीं है ना। जो दावत इस्लामी में हैं उनको पता है कि कितनी बड़ी दौलत है दावत इस्लामी। तो यूं अल्लाह की रहमत से अगर आप हिसाब लगाएंगे तो हिसाब लगा नहीं सकेंगे। वो ला तुहसूहा निअमत व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते। इतनी नेमतें कि हम गिन भी नहीं सकते। इतनी नेमतें अल्लाह पाक की, तो हम काहे के गरीब हैं यार। तो यूँ मतलब ये है कि अपने आप को एहसास कमतरी, एहसास महरूमी में जाने ना दिया करें, संभाल लिया करें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अल्लाह के प्यारे प्यारे सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा उस वक्त तक ईमान की हकीकत को नहीं पा सकता जब तक वो ये ना समझ ले कि जो कुछ इस पर गुजरी वो गुजरने के लिए ही थी। हवाला मुस्नद इमाम अहमद, जिल्द 6 सफ़ा 441। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सोशल मीडिया के ज़रिए सवाल मौसूल हुआ है। सवाल कर रहे हैं, खारा पानी जो कि किसी किस्म की बदबू गंदगी से पाक हो लेकिन पीने के काबिल ना हो, क्या ऐसे पानी से वुज़ू कर सकते हैं? क्या वुज़ू हो जाएगा? अगर वो है पानी और भले खारा है, समुंदर का पानी जैसे खारा होता है, वुज़ू हो जाएगा उससे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। ये रब का करम और नबी की अता है, बुजुर्गों का भी आ गया मदनी चैनल। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 2 पॉइंट हो गए सिद्दीक भाई के, 1 पॉइंट हो गया मुश्ताक भाई का। अब आप कोई ऐसा शेर सुनाएंगे जिसमें लफ्ज़ आता हो 2 जहां। 2 जहां
کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ سبحان اللہ۔ اب مشتاق بھائی آپ کو ایسا شعر سنائیں گے جس میں لفظ آتا ہو مہمان۔ جس کو چاہا بیچ مدینہ کا اس کو مہمان کیا، جس کو چاہا بیچ مدینہ کا اس کو مہمان کیا، جس پر نظر کرم فرمائی اس پہ یہ احسان کیا، جس پہ نظر کرم فرمائی اس پہ یہ احسان کیا۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ اب آپ شعر پڑھیں گے جس میں لفظ ایمان ہو۔ ایمان جی صحیح۔ ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ماشاء اللہ، شعر تو آپ نے بہت اچھا پڑھا، اس کا مطلب تو بتائیں۔ اس شعر کا مطلب ہم امیر اہل سنت سے معلوم کرتے ہیں۔ پیارے امیر اہل سنت، اللہ پاک آپ کو مدینہ پاک کی فضاؤں میں صبح بہارا دیکھنا نصیب فرمائے، اور آپ کے صدقے ہم کو بھی نصیب فرمائے۔ شیخ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو۔ پیارے امیر اہل سنت، اس شعر میں فرمایا گیا ہے عشق سلامت کوئی ہو، اس سے کیا مراد ہے ہماری رہنمائی فرما دیں، جزاک اللہ خیرہ۔ وَإِيَّاكُمْ۔ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے کلام میں یہ خصوصیت ہے کہ آخر میں ہو آتا ہے۔ ہو ویسے اللہ کا نام ہے، ہو کے معنی ہوا، وہ ہے نا، ہوا، تو ہو ساکن پڑھیں گے تو وہ اللہ کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ تو ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق، ہاں، ایمان سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو۔ یعنی اس کی اب معافی ضمیر ان کا تو کیا ہوگا پتہ نہیں، لیکن یہ کہ جس کو دیکھو ایمان کی سلامتی کی دعا کر رہا ہے، مگر عشق کی سلامتی کی دعا کوئی کر رہا ہے۔ تو یعنی یوں چاہیے کہ ایمان کی تو سلامتی کی دعا مانگے، ساتھ میں جو عشق ہے اللہ اور رسول سے اس کی سلامتی کی بھی دعا کرے۔ مفہوم اس کا یہ سمجھ میں آتا ہے، معنی اس کے۔ تو میں پہلے بیانات میں کرتا تھا جب میدانوں میں اور مسجدوں میں، تو وہ اس شعر میں تھوڑا فرق اپنے طور پہ یوں کرتا تھا کہ اب جو دور ہے نا، مال سلامت ہر کوئی منگے، دین سلامت کوئی ہو۔ اچھا، اس میں بھی ایمان نہیں ہے، میں سوچ رہا تھا کہ کچھ دین سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی ہو، کہ ایمان، تو یہ تھوڑا ساقط الوزن مجھے محسوس ہو رہا تھا یہ مصرع۔ تو دین سلامت ہر کوئی منگے، دین سلامت ہر کوئی منگے، عشق سلامت کوئی
تو اس کو پھر میں یوں مطلب یعنی کہ پہلے یہ پڑھتا تھا کہ سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ نے دین سلامت کی دعا کا لکھا تو پہلے ایسا ہوتا ہوگا، اب نظر اتنا آتا نہیں ہے. اب یہ پوزیشن ہے مال سلامت ہر کوئی منگے، مال سلامت ہر کوئی منگے، دین سلامت کوئی ہو. یعنی اب تو جس کو دیکھو مال سلامت، مال چاہیے، مال سلامت رہے، اور دین کی سلامتی کوئی کوئی مانگتا ہے، سب کو مال کی پڑی ہے. اب جس سے کسی سے اب حسن ظن ہے کہ اس کی دعا قبول ہوگی تو دعا کا بولیں گے تو بولیں گے روزی میں برکت ہو جائے، پیسہ آ جائے، اور یہ نہیں بولیں گے کہ ایمان کی سلامتی، ایمان پر خاتمہ ہو، عافیت کے ساتھ ہم استقامت پائیں دین پر، اسلام پر. یہ عام طور پہ اب ماشاءاللہ دعوت اسلامی میں ایک تعداد ہے جو اس طرح کی سوچ رکھتی ہے، دین کی سلامتی، ایمان کی سلامتی کی دعا کا بھی ذہن ہے. اور ویسے ہر ایک کا یہ بھی نہیں کہتا، دنیا بھری پڑی ہے جو ایمان کی سلامتی کی سوچ رکھتے ہیں، لیکن ایک بھاری تعداد ہے جو نہیں رکھتی، پرواہ نہیں ہے، پڑی نہیں ہے مطلب اتنی. تو بہرحال یہ کہ مال کی سلامتی مانگنا جرم نہیں ہے، لیکن دین کی سلامتی بھی تو مانگے نا. تو اسی طرح وہ دین سلامت ہر کوئی منگے، اس میں بھی دین سلامت بھلے مانگتے ہیں، صحیح ہے. یہ عشق سلامت، اللہ اور رسول کی محبت سلامت رہے، یہ بھی دعا کرے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. جان ہے عشق مصطفیٰ روز فزوں کرے خدا، جس کو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں. اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ بارگاہ انہیں یہ فرما رہے ایک شعر، وہ دعائیہ نہیں ہے، یہ عشق مصطفیٰ جو ہے یہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جان ہے، روح ہے، خاص ہے کہ جان ہے عشق مصطفیٰ روز فزوں کرے خدا. اس کو اللہ پاک روز بروز ترقی دے، یہ بڑھتا چلا جائے، عشق رسول جو ہے بڑھتا چلا جائے، بڑھتا چلا جائے. کیونکہ جس کو ہو درد کا مزہ، عشق میں جو درد ہے وہ کسی شے میں نہیں ہے، لطف ہے، عشق میں جو لطف ہے وہ کسی شے میں نہیں. تو جس کو ہو درد کا مزہ، یعنی عشق کا درد، جس کو ہو درد کا مزہ ناز دوا اٹھائے کیوں. ویسے دیگر درد ہوتے ہیں ان کے لیے ہم دوا ڈھونڈتے ہیں، لیکن